बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, 3 खबरें जिस पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, इमरान खान का अडयाला जेल से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को दो टोक जवाब। और फिर अमेरिका के अंदर बेटों की 8 मुलाकातें, व्हाइट हाउस में कब मुलाकात होने जा रही है, इसकी तफसील अमेरिका से एक्सक्लूसिव डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर शरीफों का नया कारनामा, पाकिस्तान के हीरोज़ ने इनका पोल खोल दिया, ये भी आपको बताएंगे ये माजरा क्या है। और पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ मुकदमात में तहरीक इंसाफ को अंदर किया जा रहा था, अब इसके किस्से भी और इसके पीछे छुपी हुई जो कहानियां हैं, जो राज है, इससे भी पर्दा आहिस्ता आहिस्ता उठ रहा है। और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और इनके हाथ से लगाए गए जजेस किस किस्म के फैसले दे रहे हैं, इसका भी पोस्टमार्टम करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन जो सबसे अहम खबर है वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का जेल से पैगाम। खान साहब ने ऐसे हालात में ये पैगाम दिया अपनी बहनों के ज़रिए, अपने वकला के ज़रिए, और ऐसे वक्त में जब तमाम फैसले अदालतों से इमरान खान और उनकी जमात के ख़िलाफ़ लिए जा रहे हैं। इस मुल्क के अंदर इमरान खान के साथ जो खड़ा रहा वो मुजरिम है, और जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़ा हो जाए उसे मुल्क का हीरो करार दिया जाता है। खान साहब ने क्या कहा कि पाकिस्तान की तारीख में किसी सियासी शख्सियत के साथ ऐसा सलूक नहीं किया गया जैसा उनके साथ किया जा रहा है। नवाज शरीफ ने अरबों की करप्शन की, मगर उसे सहूलत दी गई। जज, अदालतें सब चलकर नवाज शरीफ के पास जाती हैं। आसिफ अली जरदारी ने इस निज़ाम को फैसिलिटेट किया, तो जो सबसे बड़ा मनी लॉन्ड्रिंग का और जितने भी करप्शन के केसेस थे वो एक एक करके ना सिर्फ ख़त्म हुए बल्कि रिकॉर्ड भी गायब हो गया। किसी सियासी रहनुमा के बेगुनाह जो गैर सियासी जो ख़ानदान के लोग होते हैं, आपने उन्हें भी अपनी सियासत और अपने इंतकाम की भेंट चढ़ा दिया। बुशरा बेगम इसकी एक सबसे बड़ी मिसाल है। जबर और फस्तायत का आलम यह है कि अब तो खबर ये आ रही है कि खान साहब को वज़ू करने के लिए भी जो पानी दिया जाता है इसमें मट्टी मिलाकर दी जाती है। कोई शख्स इतना भी गिर सकता है, ये आज हमने 2025 में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की हुकूमत का जो वतीरा है, ये व्यूर्स कभी भी पाकिस्तान की आवाम इसे अब भूलेगी नहीं। खान साहब को ईद की नमाज इन्होंने कभी पढ़ने की इजाज़त नहीं थी, नमाज जुमा भी अदा करने की आपको इजाज़त नहीं मिलती। जो वज़ू का पानी है, अब बताया जा रहा है कि वो भी गंदा है। आपको याद होगा इससे पहले जज साहब को जब बताया गया कि छतों से चूहे गिरते हैं जब बुशरा बीबी नमाज पढ़ रही होती हैं, तो उसने मुस्कुराते हुए कहा कि आपकी किस्मत है। आम कैदी के जो बुनियादी हकूक थे वो भी इमरान खान से छीन लिए गए, और एक कम ज़र्फ पाकिस्तान की हुकूमत ये सब कुछ कर रही है। किताबें, यानी किताबें अगर इमरान खान पढ़कर बाहर आएगा तो वो वाला इमरान खान आज के इमरान खान से शायद इनका ख्याल है कि ज़्यादा ख़तरनाक होगा। तो इसलिए किताबों को रोक लो, और किताबें इंसान के जहन को मजबूत करती हैं, इसीलिए किताबें इमरान खान तक पहुँचाई नहीं जा रही। क्योंकि अगर आप एक जेल में है ना, और 24 घंटे आपने दीवारों को तकना है और मुसलसल आप घूरते रहेंगे, तो ये सज़ा है जो इमरान खान को दी जा रही है। यानी आपका वक्त ना कटे और आपके लिए जेल के अंदर हर लम्हा ये अजियत में तब्दील कर रहे हैं। एक और जो इन्होंने काम किया, खान साहब के अखबारात को बंद कर दिया गया, और बार बार इमरान खान को जो पुरानी किताबें थी उनका मुताला करना पड़ता है, ये भी उन्होंने अपनी इस ट्वीट के अंदर बताया। और फिर एक जो सबसे अहम बात थी कि अगर आप चाहते हैं कि मुझे तोड़ तोड़ लेंगे, तो ये आप लोगों की खामख्याली है। इमरान खान ने यह भी कहा कि मेरी सियासी मुलाकातों पर भी पाबंदी है, और ना सिर्फ अपनी मर्जी के बंदों से मिलवाया जाता है और पैगामात भेजे जाते हैं। इसमें आपको माजी करीब में देखना पड़ेगा कि बैरिस्टर सैफ मिलकर आए, इसके साथ साथ एडवोकेट ज़हीर जो हैं वो किन का बंदा है, वो इमरान खान को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम पहुंचाता है। फिर जो एक और नुक्ता जो इमरान खान ने कहा और वाज़ेह पैगाम दिया कि इस वक्त पार्टी का हर फर्द अपने तमाम इख्तलाफात फौरी तौर पर भुलाकर सिर्फ और सिर्फ 5 अगस्त की तहरीक पर तवज्जो मरकूज़ करे, और मुझे फ़िलहाल इस तहरीक का कोई मोमेंटम नज़र नहीं आ रहा। अब एक बात आपने भी याद रखनी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की जो ट्वीट्स हैं उन्हें री राइट किया जाता है, जो पैगाम इमरान खान अंदर से भेजते हैं, और उसी जो उसकी स्पिरिट होती है उसे महफूज करके ये ट्वीट्स की जाती हैं। अब पार्टी के अंदर जो ख़ानदान के लोग हैं वो भी सोचते होंगे ना कि
جو مومنٹم بننا چاہیے تھا وہ پاکستان میں آج تک بن نہیں پایا، اسی لیے یہ انفارمیشن عمران خان تک پہنچائی نہیں جاتی۔ لیکن اس ٹویٹ کے ذریعے یہ پیغام ضرور ان تمام طاقتوں کو دیا جا رہا ہے کہ آپ اپنی کرسی کی جنگ کو آپ اس وقت تک روک دیں جب تک عمران خان جیل کے اندر ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی اور پاکستان کی عوام کی سر ایک ہی جنگ تھی، اور وہ جنگ یہ تھی کہ جمہوریت کو ملک کے اندر بحال کیا جائے اور عمران خان کو آپ رہا کریں۔ اب عمران خان تک جو بات پہنچائی جاتی ہے، مرکزی لیڈرشپ کچھ آپ نہیں کر رہے، صرف کارکن تحریک کی تیاری کر رہے ہیں۔ لیڈرشپ سینٹ الیکشن میں مصروف تھی اور یہ آپس کی لڑائیاں جو اس وقت چل رہی ہیں، اگر اس وقت تحریک انصاف کے ارکان آپس کے اختلافات میں پڑھ کر وقت ضائع کریں گے تو یہ انتہائی افسوسناک اور قابل سرزنش عمل ہے۔ یہ بھی پیغام عمران خان کی طرف سے آ گیا، اور پارٹی میں جس نے بھی گروہ بندی کی، گروپنگ کی، اسے پارٹی سے نکال دیا جائے گا۔ یہ وارننگ عمران خان کی طرف سے جاری کر دی گئی۔ خان صاحب نے جو اگلی بات کہی کہ میں اپنی نسلوں کی مستقبل کی جنگ لڑ رہا ہوں، اس کے لیے قربانیاں دے رہا ہوں، ایسے میں پارٹی میں اختلافات پیدا کرنا میرے مقصد اور ویژن کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے۔ تو لہٰذا یہ وارننگ ہے ان تمام لوگوں کے لیے، علی مین گنڈا پور، بیرسٹر سیف، بیرسٹر گوہر اور ان جیسے کئی ایسے آپ کو لوگ ملیں گے پارٹی میں جو عمران خان کے اس بیانیے کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ پھر خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں عدلیہ کو آزاد کروانے کے لیے اپنی بھرپور جدوجہد کرنی ہوگی، کیونکہ عدلیہ کی آزادی کے بغیر کسی ملک اور قوم کی بقا ممکن نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر مشرف صاحب نے بھی جو پہلا حملہ تھا وہ پاکستان کے آئین پر کیا، پاکستان کی عدالتی نظام پر کیا، تاکہ اپنے ہر اس اقدام کو آئینی شیلٹر دے سکیں جو آج ہم اس ملک میں ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ وقت کا ڈکٹیٹر چاہے کوئی بھی ہو، ہر آمر نے آنے سے پہلے یا آنے کے بعد یہی کام کیا کہ اپنے ہر قدم کو آئینی قرار دیا یا کہلوایا ججز سے، یا پھر آئینی ترامیم کے ذریعے اپنے ہر اقدام کو قانونی شیلٹر دینے کی بات ہوئی۔ پاکستان کے اندر یہ صرف اس دور کی کہانی نہیں ہے، بلکہ آپ کو اس ہر دور میں یہی کہانی سننے کو ملے گی۔ اور عمران خان کو توڑنے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا گیا، توڑنے والے خود ٹوٹ گئے، راستہ تبدیل کرنے والوں کو خود راستے تبدیل کرنا پڑ گئے اور اس وقت گمنامی کی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن آج بھی وہ قید تنہائی میں بھی آزاد ہے، قید میں بھی آزادی کی زندگی گزار رہا ہے، اور جو لوگ آزاد ہیں وہ باہر نکل نہیں سکتے۔ خان صاحب کے اوپر کتنی تنقید ہوئی، ذرا غور کریں۔ عمران خان کے کرکٹر بننے سے سیاستدان بننے تک کا سفر، اور سیاستدان سے وہ لیڈر کیسے بنا۔ تنقید ہوئی کہ جناب یہ کرکٹر نہیں بن سکتا اور اسے کرکٹ کھیلنی نہیں آتی اور اس کا ایکشن خراب ہے۔ پھر کہا گیا کہ یہ آکسفورڈ کی راہ اس جیسے نہیں جاتے، اسے اپنا راستہ تبدیل کرنا پڑے گا، قومی ٹیم میں ٹک نہیں سکے گا۔ کپتانی یار وہ تو خواب ہے، کپتانی کی باتیں کرتا ہے، پھر آپ نے کپتان بن کے دکھایا۔ پھر کہا گیا کہ چلیں کپتان تو بن گیا لیکن ورلڈ کپ یہ کیسے جیتے گا۔ پھر کہا گیا کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ہسپتال کیسے بنائے گا، آپ نے ہسپتال بھی بنا کر دکھا دیا۔ پھر یہ کہا گیا کہ چلیں کرکٹ تک تو بات ٹھیک تھی، ہسپتال بھی چلو بن گیا، لوگ آپ کے ساتھ ہیں، لیکن سیاست اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ کرکٹر ایک سیاستدان کیسے سیاست کرے گا۔ پھر سیاسی جماعت عمران خان نے بنا کر دکھائی۔ پھر یہ کہا گیا کہ اس سیاسی جماعت کو چلائے گا کیسے، الیکشن کیسے لڑے گا، فنڈز کہاں سے آئیں گے۔ پاکستان میں حقیقی آزادی کا یہ جو نعرہ لگا رہا ہے یہ صرف نعرہ ہی ہے۔ پھر عمران خان نے الیکشن لڑا، پھر انہوں نے کہا جی کہ چلیں ایک سیٹ تو مل ہی گئی، آگے کیا ہوگا، یہ اپنی سیٹ نہیں جیت سکتا، اپنے اس ملک کے اندر حکومت بنانے کی بات کرتا ہے۔ پھر خان صاحب نے الیکشن جیت کے بھی نہیں دکھایا اور آپ کو حکومت بھی مل گئی۔ پھر جب حکومت مل گئی، جماعت بن گئی، پھر تنقید ہوئی۔ عمران خان نے ان تمام لوگوں کو جن کو آپ اپنی اسٹرگل کے دنوں میں جو سیاسی اسٹرگل تھی تنقید کرتے رہے، آپ نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی۔ لوگوں نے کہا کہ امریکہ کو انکار نہیں کیا جا سکتا۔ عمران خان نے پھر آپ کو ایبسولوٹ نوٹ کہہ کر دکھایا، ڈرون حملوں کی مخالفت بھی کی، اسرائیل پر دو ٹوک موقف بھی اپنایا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر جو اقتدار سے جب نکلا تو بولا گیا کہ اب سسٹم کو بے نقاب کوئی نہیں کر سکے گا۔ نکالا گیا تو کہا گیا کہ ملک میں یہ ٹکے گا نہیں، ڈیل کرے گا، باہر چلے جائے گا۔ اگر رک بھی گیا تو پاکستان کی عوام اسے بھول جائے گی اور عوام کوئی جگا نہیں سکے گا۔ لوگوں نے الزام لگایا کہ یہ پارٹی تو علیم ترین جہانگیر کے بغیر چل نہیں سکتی، پھر پارٹی بھی چل رہی تھی۔ کہا گیا کہ میڈیا پر آئے بغیر نہیں چل سکتا، اشتہارات کے بغیر سیاست ممکن نہیں، لیکن عمران خان نے آپ کو سب کچھ کر کے دکھایا۔ آپ نے عمران خان کے پیغام کو بند کر دیا اس کے ساتھ، لیکن عمران خان کا پیغام آج گھر گھر پہنچ رہا ہے۔ آپ نے عمران خان کی مقبولیت کو، جو لوگ کہتے ہیں نا کہ عمران خان کو ہم نے ٹھوکنا ہے اور جو دعوے کیے گئے آج وہ خود پریشان ہیں، ان کی سیاست خود ٹھک گئی۔ وہ کہاں کھڑے ہیں، کہیں نہیں کھڑے۔ اور جب بھی پاکستان میں اب انڈیپینڈنٹ الیکشن ہو، وہ تو خیر نہیں ہوں گے، تو آپ کو آپ کی اصلیت پتہ چل جائے گی۔ سر اس ملک کے اندر الیکشن ہوں یا نہ ہوں، یہ جماعت کہاں کھڑی ہے
اور پاکستان میں دیگر جماعتیں کہاں کھڑی ہیں؟ پاکستان کی عوام سے بہتر منصف نہیں ہو سکتا، اور وہ جانتے ہیں کہ عمران خان آج جو گناہ اس کے ذمہ ڈال دیے گئے، جو جرائم اس نے نہیں کیے، جو اس کے کھاتے میں ڈال دیے گئے، ان کی حقیقت کیا ہے۔ اس ملک کے اندر فیصلہ لکھنے والوں نے جو قلم اٹھایا اور لکھا کہ اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں تو آپ آزاد ہیں، آپ نے کوئی جرم نہیں کیا، اور اگر آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں تو آپ کا یہ جرم ہے، لہٰذا آپ کو سزا ملے گی۔ اور اس پورے کیس کے اندر اتنے لیکونز ہیں، گاڑی چلانے والے کو اٹھا لو، گاڑی کے اوپر بیٹھ کر جنہوں نے نعرے لگائے اور احتجاج کیا کور کمانڈر ہاؤس کے باہر، اور آپ انہیں کیا کریں گے؟ آپ انہیں گرین چٹ دیں گے کیونکہ انہوں نے عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس کی۔ تو یہ اس ملک کے اندر یہ معیار ہے۔ اور صاحب کو یہ بھی خبر دیں کہ امریکہ کے اندر قاسم اور سلیمان بڑی ایکسٹینسولی ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور جن لوگوں سے ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں یہ 8 ملاقاتیں ہیں، اور اب اگلا پڑاؤ وائٹ ہاؤس ہوگا۔ جو میٹنگز ہوئی ہیں میں آپ کے ساتھ یہ ڈیٹیلز شیئر کر دیتا ہوں۔ دی فرسٹ میٹنگ جو کانگریس مین گریگری میکس ہیں، رینکنگ ممبرز ان دا ہاؤس فارن افیئرس کمیٹی میں یہ ممبر ہیں جی، ان کی ملاقات ہوئی ہے جس میں انہوں نے اپنے والد کے ساتھ جو ظلم کیا جا رہا ہے پاکستان میں، اور جس طرح سے عدالتوں کے ذریعے عمران خان کو جیل میں رکھنے کی پلاننگ کی گئی اور اس کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے، اور عمران خان کو پاکستان کی سیاست سے مائنس کرنے کے لیے جو اسٹیبلشمنٹ کی حکمت عملی ہے، اسے دونوں بیٹوں نے ایکسپوز کیا ہے امریکہ میں جا کر، ان کی یہ ملاقات ہوئی ہے۔ اگلی ملاقات جو ہے جی وہ سلیمان اینڈ قاسم کانگریس مین ٹیڈ لیو کے ساتھ ڈسکس دا لیگل امپریزنمنٹ آف دیئر فادر، اور جو اس کے لیگل جو امپیکٹ تھا یا اس کا جو لیگل سائیڈ ہے اسے انہوں نے ڈسکس کیا، جس طرح پاکستان کے اندر آپ قانون کو، آئین کو، اور پھر پاکستان کے عدالتی نظام کو استعمال کر رہے ہیں، جس میں فریڈم آف ایکسپریشن کی بات ہے، فری فلو آف انفارمیشن، عدالتی کارروائی باہر آ کر رپورٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اڈیالہ جیل کے اندر، کوٹ لکھپت کے اندر جو عدالتیں بنائی گئی، جو ملٹری کورٹس ایک طرح سے ہیں، اس کا بھی ذکر دونوں بیٹوں کی طرف سے کیا گیا۔ پھر ایک اور میٹنگ ہے جی کانگریس مین بل، ان کے ساتھ یہ میٹنگ ہوئی ہے، سب کمیٹی کے یہ چیئرمین ہیں جی ساؤتھ ایشیا کی، اور اس میں بھی انہوں نے پاکستان کے اندر جو لیجسلیشن اور جو کرنٹ پولیٹیکل سچویشن ہے اس کا تفصیل کے ساتھ ذکر کیا۔ ایک اور ملاقات جس میں کانگریس مین اینڈی ہیرس کے ساتھ ہوئی ہے، دا کانگریس مین ٹریڈ ٹو اسپیک اباؤٹ دا فاشسٹ رجیم ان پاکستان ہولڈنگ دیئر ڈیڈ ان پریزن فار 2 years، اور یہ ان دونوں نے اس معاملے کو اٹھایا جہاں پر کانگریس مین اینڈی ہیرس کے ساتھ تبادلہ خیال کیا گیا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ اگلی میٹنگ، ایک اور میٹنگ ہے جی جس میں جو ولسن کا نام آپ نے اس سے پہلے بھی سنا ہوگا، اور جو ہو از ایکچولی دا اسپیئر ہیڈنگ دا پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ جو یہ لے کر آئے، جسے انہوں نے انیشیٹ کیا، جس میں پاکستان کی بہت ساری امپورٹنٹ پرسنالٹیز کے نام ہیں۔ جو ولسن کے ساتھ انہوں نے ڈنر پہ ایک جی ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات کے اندر باقاعدہ عمران خان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس کا انہوں نے تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ ذکر کیا، اور جو ولسن اس سے پہلے بھی عمران خان کی رہائی کے لیے امریکہ سے جو ہے وہ آواز اٹھا چکے ہیں۔ میں آپ کو اگلی اس میٹنگ کے حوالے سے بتا دوں جی، ایک اور میٹنگ ہوئی ہے کانگریس مین بریٹ شرمن کے ساتھ۔ بریٹ شرمن از آلسو اے ویری اسٹرانگ وائس جی امریکہ سے، اور بریٹ شرمن کے حوالے سے یہ بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے بہت سارے نہ صرف ٹویٹس کے ذریعے بلکہ بہت ساری جو آپ کی کانگریشنل میٹنگز تھی ان میں بھی اس مدعے کو اٹھایا، اور جس طرح سے عمران خان کی فیملی کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے، بہنوں کو دور کیا جاتا ہے جو پاکستان میں، بچوں کی ملاقاتیں بند کر دی گئی اور بچوں کا ایکسیس نہیں اپنے والد سے، اس کا تفصیل کے ساتھ انہوں نے اپنی اس ٹویٹ کے اندر بھی اس کا ذکر کیا۔ اچھا، کچھ ٹویٹس ایسی ہیں جو خود کی گئی ہیں، یعنی جہاں زیب برقی صاحب کی طرف سے، اور اس کے علاوہ سجاد برقی صاحب کی طرف سے، اور پھر اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کے باقی لوگ کر رہے ہیں، لیکن بریٹ شرمن نے خود سے یہ ٹویٹ کیا، جو ولسن نے بھی خود سے ٹویٹ کیا۔ پھر ایک اور ٹویٹ ہے جی جس کے اندر ان کی ملاقات رچرڈ گرینل سے ہوئی، اینڈ دین رچرڈ گرینل ہمسیلف ٹویٹڈ، جس میں قاسم اور سلیمان کا انہوں نے ذکر کیا۔ پھر اس کے علاوہ پی ٹی آئی یو ایس اے آفیشیل کی طرف سے ان تمام تصویروں کا ایک مجموعہ کولاج آپ کو نظر آئے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں اوبیسلی جب آپ ان خبروں کو سن رہے ہوں گے اور دیکھ رہے ہوں گے، جو رپورٹ پاکستان کے سوشل میڈیا کی طرف سے ہو رہا ہے، آپ کا نیشنل میڈیا سے رپورٹ نہیں کر رہا، تو آپ کے ذہن میں پہلا سوال کیا آتا ہے؟ کیا ان ملاقاتوں کا کوئی نتیجہ نکلے گا، یا پھر یہ صرف ایک فوٹو سیشن تھا اور وہ تمام قیادت جو اس وقت امریکہ میں موجود ہے، اس سے پہلے بھی لابنگ ہوئی، اس سے زیادہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، اس سے زیادہ ایکسٹینسیولی کیمپینز ہوئی، پٹیشنز کو سائن کروایا گیا، ڈیموکریسی ایکٹ آپ کے سامنے موجود ہے، لیکن الٹیمیٹ نتیجہ کیا نکلا؟ یہ وہ سوال ہے
जिसका जवाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो यूएस की क़यादत है शायद उनके पास होगा, और हम तो यहाँ पे बैठ के ऑब्ज़र्व ये कर रहे हैं कि नतीजा कुछ नहीं निकला। अल्टीमेटली फील्ड मार्शल अमेरिका गए, जंगें दो हो गई, उसमें अमेरिका का अपना किरदार था, पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता है और अमेरिका ने क्या मौक़िफ़ अपनाया, ये सब सर रिपोर्ट हुआ। और डोनाल्ड ट्रंप ने खुद पब्लिकली ये तमाम बातें कही हैं। ये कोई खुफिया रिपोर्ट नहीं है। ड्रॉप साइड की एक खबर मौजूद है जिसमें पाकिस्तान की तरफ से यानी फील्ड मार्शल साहब की तरफ से इमरान खान का नाम लिया गया, एंड देन द स्टोरी बिगिंस, जिसके बाद इसकी जो शक्ल थी, कंफर्मेशन पाकिस्तान से नहीं आई, ना किसी ने इसे डिनाई किया, ना इसे एक्सेप्ट किया। लेकिन नतीजा क्या निकला? अगर याद रखेगा, अगर दोनों बेटों की मुलाकात डोनाल्ड ट्रंप से हो जाती है तो यकीनन इसका कोई ना कोई नतीजा निकलेगा, क्योंकि फ़र्क इन तस्वीरों का सिर्फ ये है कि इससे पहले लोग अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में या पार्टी के प्लेटफॉर्म से कोशिशें कर रहे थे। अब दोनों बेटे अमेरिका में मौजूद हैं, और मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को जी बाकायदा एक एक चीज़ रिपोर्ट की जा रही है। वो लोग जो इनके साथ चल रहे हैं ना, इनमें से बहुत सारे लोग जो इन्फॉर्मर्स हैं, और इनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है। सारे रिपोर्ट करते हैं, सारे जाकर बताते हैं कि मीटिंग्स के अंदर क्या हुआ। तो इस्टेब्लिशमेंट ने अपने कान और आंखें जो हैं वो खुली रखी हुई हैं, क्योंकि अगर वाइट हाउस के दरवाजे दोनों बेटों के लिए खुल गए और अगर कोई ऑफ द रिकॉर्ड भी मुलाकात होती है, जो कभी ना कभी तो खैर रिपोर्ट होगी और ख़बर बाहर आएगी, तो ये अच्छी खबर नहीं है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए, और ज़रूर कोई ना कोई ब्रेक थ्रू होगा। तो रिचर्ड ग्रैनल या बाकी ब्रेट शर्मन, बिल, टेड, एंडी हैरिस, जो विल्सन, ये तमाम लोगों से इनकी मुलाकातें यकीनन अलार्मिंग हैं। लेकिन एक बात आपने दोस्तों ज़रूर याद रखनी है कि कोई भी इसे अपनी पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए इस्तेमाल ना करे। यानी जो अमेरिका में लोग हैं वो कह सकते हैं ना कि जनाब देखिए हमने फ़लाँ से मुलाकात करवाई, बच्चों को हम लेकर फिर रहे हैं, फ़लाँ से मिलकर आए। अल्टीमेटली इसका रिज़ल्ट क्या है? पाकिस्तान की आवाम जो है रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रही है, और वो इमरान खान की रिहाई है। अब देखना ये भी होगा कि क्या इन चैनल्स के ज़रिए गारंटीज़ ले ली जाएँ, क्या इस हद तक कामयाब हो सकते हैं? अगर रिहाई नहीं है, गारंटीज़ क्या होंगी कि बच्चों को जाने दिया जाए, पाकिस्तान में बच्चे मुलाकात करेंगे, और पॉलिटिकल जो कैनवस है उसमें ये तहरीक इंसाफ के लिए यकीनन एक बेहतरी की बात होगी, और एक मजबूत मौक़िफ़ और पूरी तहरीक के अंदर आपको एक जान नज़र आएगी। तो ये भी मुमकिन है कि कुछ गारंटीज़ लेकर जो पाकिस्तान का रुख जो है वो किया जाए, और इसकी शायद तैयारी हो रही हो। इस तनाज़ुर में भी आपने इन तमाम मुलाकातें, जो 8 मुलाकातें, आपने इसको देखना है। और मैं आपको ना एक ख़बर ये भी दे दूँ, ये जो शाही ख़ानदान है ना, इसके कारनामे हैं। शहबाज शरीफ साहब और उनकी भतीजी क्या कर रही है। आज एक अजीब वाक़या ये रिपोर्ट हुआ है जी पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे। एक सारिफ मोहम्मद हयात जी इनका नाम है, इन्होंने इस वीडियो को रिपोर्ट किया है। अब ये वीडियो कब की है, लेकिन इस वीडियो के अंदर कुछ चीज़ें जो बहुत ही इम्पोर्टेंट थी वो आप देख सकते हैं। और वो वीडियो के अंदर क्या है, बरकत मार्केट, इफ़ यू आर फेमिलियर फ्रॉम लाहौर तो आप इस एरिया को पहचानते होंगे। कुछ LWMC के लोग आपको कूड़ा उठाते हुए नज़र आ रहे हैं। अच्छा, एक सारिफ जिसने इस वीडियो को बनाया वो ये कहता है कि ये एक इंतहाई अजीब वाक़या है और अजीब इत्तफाक है कि बरकत मार्केट के पास खड़ा था कि अचानक सामने से LWMC की गाड़ी आकर रुकती है। 4-5 लोग उतरे, बोर्ड उतार कर सड़क पर रखते हैं। एक साहब गाड़ी में से कुछ कूड़ा करकट निकाल कर सड़क पर फैला देते हैं, फेंक देते हैं। मुझे फ़ौरन एहसास हुआ कि ये अपनी CM साहिबा के नक्शे कदम पर चल रहे हैं। मैंने फ़ौरन मोबाइल निकाला, कुछ मनाज़िर महफूज किए, और नीचे उसने लिखा कि शुएब कूड़ा कहाँ पड़ा हुआ है। अच्छा, इंटरेस्टिंगली इस वीडियो के अंदर जहाँ पे कूड़ा, वो अब ये कूड़ा गिराने की वीडियो नहीं है उसके अंदर, ठीक है, कूड़ा उठाने की वीडियो ज़रूर है। और पास खड़े कुछ लोग जिनके हाथ में फ़ोन है वो वीडियो भी बना रहे हैं। यानी दिखाया जा रहा होगा ना कि देखिए हम बरकत मार्केट को साफ़ कर रहे हैं, एंड मैडम की जो टीम है वो मौके पर पहुंच गई। इंटरेस्टिंग फैक्ट इसमें ये था कि सड़क के उस पार जहाँ पे कूड़ा उठाया जा रहा है उसके इस तरफ ना आपको पानी नज़र आएगा, तो पानी का तो कुछ नहीं हुआ। तो ये लाहौर के पोश एरियाज़ के हालात हैं। तो एक सारिफ ने इस वीडियो को जी ट्वीट किया। मैं आपको ना एक और भी खबर पंजाब के हवाले से दे दूं, और ख़बर ये आ रही है कि गर्मी और हब्स जेलों में कैदी सांस और जिल्द की बीमारियों में मुब्तला हैं। पंजाब की जेलों में 70% कैदी गुंजाइश से ज़ायद बंद हैं। जेलों में 723 बच्चे भी कैद हैं। 1126 ख़वातीन कैदी भी मौजूद। नई जेल बनने में 7 साल लगेंगे। तर्जुमान महकमा जेल खाना जात जिदी सज़ाई अगर 2 साल है तो वो फिर इसी हालात में, इन्हीं हालात के अंदर जो है वो मजबूर है जी। वैसे मैडम ने वर्दी भी पहनी और पूरा फैंसी ड्रेस शो हम अक्सर देखने को हमें मिलता है। अस्पताल जाएं तो वो वाइट कोट पहन लेती हैं,
पुलिस वालों के साथ खड़े हों तो फिर काली वर्दी में या फिर पुलिस की वर्दी में आपको नजर आएंगी। सर ये मरीम नवाज का पंजाब है और उस पंजाब में कैद खानों की हालत है जो पाकिस्तान के मीडिया पे रिपोर्ट हो रही है। एक और भी कारनामा हुआ और वो कारनामा क्या था जी, एक वर्ल्ड चैंपियन है जी, शाहजेब कराटे वर्ल्ड चैंपियन है, ठीक है जी। उन्होंने क्या कहा, वो ये कहते हैं जी कि हमारे सियासतदान करप्ट हैं। पिछली बार जब मैं जीता तो शहबाज शरीफ ने मेरे लिए 50 लाख और 8 करोड़ मेरे ट्रेनिंग कैंप और आइंदा फाइट्स के लिए देने का ऐलान किया, मगर ये सब झूठा था, मुझे एक पैसा भी नहीं मिला। वो सिर्फ तस्वीरें बनवाते हैं, झूठे वादे करते हैं और फिर भूल जाते हैं। तो सर ये एक और इनका चेहरा है पाकिस्तान में इन सियासतदानों का। मुझे नहीं पता कि इसके साथ क्या किया जाएगा और इसके हालात किस तरह ख़राब हो जाएं। इसको ऐन मुमकिन है कि इससे पैसे जो थोड़ी बहुत फंडिंग आ रही है वो भी रोक ली जाए। तो ऑब्वियसली इसके लिए आपने दुआ करनी है। उसने हिम्मत करके शहबाज शरीफ साहब के बारे में बात की है। ऐन मुमकिन है कि उसे इसकी कीमत अदा करनी पड़े। पाकिस्तान में सर हर शख्स कीमत अदा कर रहा है, चाहे वो बोलता है या नहीं बोलता। अगर बोलेगा ज़रा ज़्यादा कीमत अदा करनी पड़ती है, और अगर आप नहीं बोल रहे, खामोश हैं, तब आपको बिजली की शक्ल में, महंगे बिलों की शक्ल में, आपको बेरोज़गारी की शक्ल में, आपको लाहौर की और ख़ास तौर पे जो पंजाब की फ़िज़ा है आलूदगी की शक्ल में, आपको बैंकों से ये जो ट्रांजैक्शन में अब आपको पैसे अदा करने पड़ेंगे टैक्सेस की शक्ल में। जब अगर आपका केस पाकिस्तान की किसी अदालत में चल रहा है तो आपका इस्तेहसाल नाइंसाफ़ी की शक्ल में, यानी आपको हर पाकिस्तानी को इनकी शाखर्चियों और इनकी इस हुकूमत की कीमत अदा करनी पड़ रही है। और ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।